रमजानुल मुबारक का 10वां रोजा, ऊपर से जुमेरात का दिन। बस एक मुट्ठी टोटा चावल लेकर बताए गए तरीके से परिंदों को डाल दो, उसके बाद दौलत का सैलाब आ जाएगा। आने वाला पूरा साल दौलत और पैसा इस तरह से बरसते रहेंगे जैसे मूसलाधार बारिश हो रही हो। और अगर किसी हाजत के लिए ये अमल कर लेते हो तो बहुत जल्द वो हाजत भी पूरी हो जाएगी। इस अमल को आप 10वें रमजान किसी भी वक्त कर सकते हैं, फिर चाहे आप सुबह के वक्त करें, शाम के या कभी भी। प्यारे बहन भाइयों, आज 10वां रोजा है, यानी रमजानुल मुबारक के पहले अशरे का ये आखिरी रोजा है। आज के बाद रमजानुल मुबारक का पहले अशरे का एहतताम हो जाएगा। 10वें रोजे की फजीलत इस लिहाज से भी बहुत ज्यादा है और ऊपर से ये जुमे रात वाले दिन आया है, इसलिए आज हमें जो लम्हात नसीब हुए हैं ये बहुत ही बरकत वाले हैं, फजीलत वाले हैं। इसलिए हमने इन लम्हात को किसी भी सूरत जाया नहीं करना। इन बहुत ही फजीलत वाले लम्हात का फायदा उठाते हुए ना सिर्फ अल्लाह ताला से हमें अपने गुनाहों के लिए माफी तलब करनी चाहिए, बल्कि फिर जो भी हमारी हाजत है, हम जो कुछ भी जिंदगी में चाहते हैं वो भी मांग लेना चाहिए। आज की वीडियो में मैं आपको रमजानुल मुबारक की जुमेरात का एक बेहद खास, करने में आसान लेकिन बहुत ही ज्यादा ताकतवर अमल बताने जा रहा हूँ। इस अमल को अगर आप दौलत और रिज्क के लिए करते हैं तो देखते ही देखते आपकी आंखों के सामने तंगदस्ती और रिज्क की तंगी का ऐसे खात्मा हो जाएगा जैसे खात्मा होने का हक बनता है। और उसके बाद आपके घर पर, आप पर ऐसे दौलत बरसने लगेगी, आपके घर में रिज्क और दौलत ऐसे आने लगेंगे जैसे बरसात में बारिश बरसती है। आने वाला पूरा साल आपके घर में दौलत और रिज्क सैलाब की तरह आती रहेगी। इसी तरह आज के अमल को आप कारोबार या नौकरी के लिए भी कर सकते हैं। अगर कारोबार के लिए करते हैं तो आपका कारोबार दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा। आपको कारोबार में इतनी ज्यादा तरक्की मिलेगी कि जिसका आप सोच भी नहीं सकते। अगर नौकरी के लिए करते हैं तो आपको आपकी पसंद की, आपके म्यार की नौकरी हासिल हो जाएगी। इसी तरह आज के इस अमल को कर लेने से हर किस्म की बंदिश का भी खात्मा हो जाएगा, जिसके बाद आपके ऐसे तमाम काम जो कि रुके हुए हैं, जिनमें रुकावटें आ जाती हैं, वो तमाम काम बन जाएंगे। इसी तरह अगर आपका रिश्ता नहीं हो रहा तब भी आप इस अमल को कर सकते हैं। रिश्ते के लिए इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपकी मनपसंद जगह आपका रिश्ता हो जाएगा। यानी आज मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ उससे आप किसी भी हाजत के लिए कर सकते हैं। दौलत और पैसे के लिए भी किया जा सकता है और बड़ी से बड़ी हाजत को पूरी करवाने के लिए भी। 10 रमजान जुमे रात के इस खास अमल को करने के लिए बस आपको एक मुट्ठी टोटा चावलों की जरूरत पड़ेगी। टोटा चावल आसानी से हर दुकान पर मिल जाते हैं और ये कीमत में सस्ते भी होते हैं। अगर आपको टोटा चावल नहीं मिलते तो आप टोटा चावल की जगह बाजरा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपने एक मुट्ठी टोटा चावल या फिर बाजरा लेकर बताए गए तरीके से उन्हें परिंदों को सदका कर देना है। प्यारे बहन भाइयों, सदके की ताकत और फजीलत के बारे में तो आप जानते ही हैं कि सदका उम्र बढ़ाता है, बरकत लाता है, रिज़्क की तंगी को दूर करता है, दौलत में इजाफा करता है। सदके की इतने ज्यादा फायदे हैं कि एक वीडियो में उन पर बात तक नहीं की जा सकती। प्यारे बहन भाइयों, परिंदों को दाना और पानी डालने की बहुत ही ज्यादा फजीलत है। एक बार हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने इरशाद फरमाया कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते सुना है कि जिस घर में भी परिंदों को दाना और पानी डाला जाता है फिर उस घर में कभी रिज़्क की तंगी नहीं आती। इसी तरह एक शख्स हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आया और आकर अर्ज करने लगा, या अली, मैं बहुत ज्यादा मुफलस हूँ, मैं बहुत ज्यादा गरीब हूँ, इसके बावजूद कि मैं रोजाना काम पर जाता हूँ, सख्त मेहनत करता हूँ, लेकिन फिर भी मुश्किल 2 वक्त का खाना पूरा हो पाता है और बाज़ दिन तो ऐसे होते हैं कि वो भी नसीब नहीं होता। मैं मुफलिसी से तंग आ चुका हूँ, या अली मुझे कोई ऐसा तरीका बताएं कि मैं दौलतमंद हो जाऊं। उस शख्स की बात सुनने के बाद हजरत अली इरशाद फरमाते हैं कि ए शख्स, तू अपने रिज्क में से अल्लाह ताला की गैर मखलूक को देना शुरू कर दे, बहुत जल्द तू दौलतमंद बन जाएगा। हजरत अली की बात सुनने के बाद वो शख्स कहने लगता है कि या अली, मैं तो गरीब सा शख्स हूँ, भला मैं किसी को क्या दे सकता हूँ। उस शख्स की बात सुनने के बाद हजरत अली मुस्कुराते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि क्या ये शख्स तुम्हारे घर में खाना नहीं होता? जिसके जवाब में वो शख्स कहता है कि या अली, होता है, मैं रोजाना 2 वक्त खाना खाता हूँ। जिसके बाद
حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک شخص اپنے رزق میں سے اللہ کی غیر مخلوق کو دو، پھر چاہے 2 دانے ہی کیوں نہ دو لیکن دو، کیونکہ جب بھی کوئی مخلوق دوسری مخلوق کا سوچتی ہے تو اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں۔ جس کے بعد انسان پر آئی رزق کی تنگی اور تنگ دستی کا خاتمہ کر دیا جاتا ہے اور دولت اور پیسہ اس پر برسنے لگتے ہیں۔ تو پیارے بہن بھائیوں، عمل کو کرنے کے لیے آپ نے بس ایک مٹھی ٹوٹا چاول لے لینا ہے، یا اگر ٹوٹا چاول نہیں ملتے تو آپ نے ایک مٹھی کے قریب باجرہ لے لینا ہے، کم از کم آپ نے ایک مٹھی لینا ہے، چاہیں تو آپ زیادہ بھی لے سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ پڑھنی ہے، اور بسم اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ جب آپ 3 بار درود شریف پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پورے 21 بار پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی آپ پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ 1 بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے پورے 21 بار پڑھ لینا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ جب بھی کوئی انسان لا حول ولا قوت الا باللہ کہتا ہے تو وہ اس چیز کا اقرار کرتا ہے کہ وہ بالکل بے بس ہے، اس کے پاس نہ تو نیکی کرنے کی طاقت ہے اور نہ ہی بدی، پھر وہ جو کچھ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی دی طاقت سے کرتا ہے۔ اس طرح انسان جہاں اپنی بے بسی کا اقرار کرتا ہے وہاں ہی اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کرتا ہے، اپنے کاموں کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد اور طاقت مانگتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ کہنے سے انسان کی مشکلات ختم ہو جاتی ہیں اور اس کے ہر کام میں آسانیاں پیدا کر دی جاتی ہیں۔ جب آپ 21 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے 21 بار ہی پڑھ لینا ہے سبحان اللہ۔ اب سبحان اللہ ایک ایسا لفظ ہے جو اکثر لوگ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنی زبان سے ادا کرتے رہتے ہیں، لیکن اگر انہیں اس کی طاقت اور اس کی فضیلت کا پتہ چل جائے تو وہ اپنی خوش نصیبی پر رشک کریں، کیونکہ جو شخص بھی سبحان اللہ کہتا ہے تو سبحان اللہ کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ پاک ہے۔ اب کہنے میں تو سبحان اللہ بہت ہی آسان ہے، لیکن میزان میں اس کا وزن اتنا زیادہ ہے کہ اس کا اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ سبحان اللہ کی فضیلت اور برکت یہ ہے کہ اس کائنات میں تمام مخلوق کو صرف سبحان اللہ کی برکت سے رزق دیا جاتا ہے۔ پرندے صبح صبح سبحان اللہ کا ورد کرتے ہیں اور اسی کے بعد رزق کی تلاش میں نکلتے ہیں۔ جب آپ 21 بار سبحان اللہ پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے 21 بار ہی پڑھ لینا ہے یا اللہ یا رزاق کو، یعنی آپ پڑھیں گے یا اللہ یا رزاق کو، یہ 1 بار ہو گیا، پھر پڑھیں گے یا اللہ یا رزاق کو، یہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے پورے 21 بار پڑھ لینا ہے یا اللہ یا رزاق کو۔ پیارے بہن بھائیو، اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے آپ نے دعا کر لینی ہے۔ دعا میں آپ نے دولت اور رزق مانگنا ہے یا جو بھی آپ کی حاجت ہے آپ نے اس کے بارے میں دعا مکمل کر لینی ہے۔ دعا کرنے کے بعد آخر میں پھر سے آپ نے 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے 1 مٹھی چاول یا کم از کم 1 مٹھی باجرہ لے کر پرندوں کو ڈال دینا ہے، اور کوشش کریں کہ پرندوں کو پانی بھی ڈال دیں۔ بس اتنا آسان سا عمل ہے۔ پیارے بہن بھائیو، اس چیز کو یاد رکھیں کہ یہ صرف دولت کا عمل نہیں بلکہ رزق کا عمل ہے۔ رزق میں نہ صرف دولت آ جاتی ہے بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنی بھی دوسری نعمتیں عطا کر رکھی ہیں، پھر چاہے اچھی بیوی ہو یا اچھا شوہر، اولاد ہو یا پھر دوست، یہ تمام رزق میں ہی آتے ہیں۔ اس لیے نہ صرف آج اس عمل کو کر لیں بلکہ کوشش کریں کہ زندگی بھر پرندوں کو دانہ اور پانی جتنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو حیثیت اور توفیق دی ہے اس کے مطابق ڈالتے رہیں، پھر چاہے آپ پرندوں کو پانی ہی کیوں نہ ڈالیں، کیونکہ جو شخص بھی پرندوں کو دانہ اور پانی ڈالنا اپنا معمول بنا لیتا ہے پھر زندگی میں کبھی بھی تنگ دست یا رزق کے حوالے سے پریشان ہو جائے یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس عمل کو اب 10ویں رمضان کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، پھر چاہے صبح کریں یا شام کو۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹس میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ویڈیوز کے لیے اسلامی بات یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر گھنٹی کے آئیکن کو دبا دیں اور آل نوٹیفیکیشن کو سلیکٹ کر لیجیے گا۔ جزاک اللہ۔